महाराजा रंजीत सिंह की रियासत पंजाब जो कि 1799 से 1849 तक कायम रही, उसको तारीख़ में द मोस्ट प्रॉस्परस पीरियड ऑफ पंजाब कहा जाता है। नौनिहाल सिंह जो महाराजा रंजीत सिंह का सबसे बड़ा पोता था, उसके बारे में एक इम्प्रेशन था कि वो रियासत पंजाब का सबसे काबिल वारिस है। ही वॉज एक्सट्रीमली ब्रेव, वेरी इंटेलिजेंट, विद ग्रेट लीडरशिप क्वालिटीज़, जो कि एक आम इम्प्रेशन था कि ये सब क्वालिटीज़ महाराजा रंजीत सिंह की किसी और औलाद में नहीं पाई जाती। इसीलिए उस वक्त की सोसाइटी में ये एक आम तासुर था कि नौनिहाल सिंह ही रियासत पंजाब का सबसे काबिल सक्सेसर बनने के लायक है। हवेली नौनिहाल सिंह लगभग 1837 में शहजादा नौनिहाल सिंह के लिए तामीर करवाई गई। बदकिस्मती से वो इस हवेली के बनने के 3 साल के अंदर 1840 में 19 साल की कमसिन उम्र में बहुत ही पुरइसरार हालात के तहत हलाक हो गया, जिसके बारे में आज तक तारीखदान मुख्तलिफ आरा रखते हैं। उसकी हलाकत के बाद पंजाब की अजीम रियासत की तबाही नागुज़ीर हो गई और चंद सालों के अंदर ही अंग्रेज़ों ने पंजाब पे कब्जा कर लिया। His beautiful Haveli though still stands as a reminder of this once very promising character of Punjab's history. ये हवेली जो है ये लाहौर के मोरी दरवाज़े में वाक़ है, जो कि लाहौर के 13 दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा है, और ये हवेली सिख आर्किटेक्चर की एक आला तरीन मिसाल है। बरसगीर की जो आर्किटेक्चरल फ़िलॉसफी है, उसकी खासियत उसकी कंटिन्यूस एवोल्यूशन है। हर दौर का आर्किटेक्चर अपने से पिछले दौर के आर्किटेक्चर को अपना के उसमें अपने एलिमेंट शामिल करके एक नई डिज़ाइन फ़िलॉसफी को मुतारिफ कराता रहा है। हिंदू शाहिया दौर के आर्ट को दिल्ली सल्तनत के दौर ने अपनाया और इसमें अपने एलिमेंट शामिल किए। सल्तनत दौर के आर्ट को मुग़लों ने और इसी तरह मुग़ल डिज़ाइन फ़िलॉसफी को सिखों ने अपना के उसमें अपना यूनिक फ्लेवर शामिल किया। Sikh design philosophy is a blend of all the design philosophies previously used in the subcontinent, with their own unique flavor added to the mix. And Sikh design philosophy is known for its dramatic and theatrical style. So Sikh architecture represents the peak of the evolutionary process of subcontinental architecture before the British came down and destroyed it. हमारे ट्रेडिशनल आर्किटेक्चर फिलॉसफी की जो ब्रिलियंस थी, उसके पीछे सबसे बड़ा हाथ हमारे इंडिजिनस आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन का था। रिवायती तौर पे हमारी सोसाइटी एक स्पिरिचुअली इंक्लाइंड माशरा था, जिसकी बुनियाद थी अ शेयर्ड वर्ल्ड व्यू। इस शेयर्ड वर्ल्ड व्यू की खासियत थी इंटरफेथ हार्मनी, टॉलरेंस और कल्चरल डिवर्सिटी। नॉट दैट के ऐसी सोसाइटी में कोई नेगेटिविटी नहीं थी, नेगेटिविटी थी, but that negativity was an exception rather than the rule. The norm was socio-economic peace, governed by a normative spiritual order. So उस माशरे के हर पहलू में रूहानियत का एक बहुत गहरा अंसर मौजूद था, and art was no different. इस सोसाइटी में उस spiritual enlightenment को हासिल करने में आर्ट का बहुत अहम किरदार था। आर्ट का मकसद देखने वाले को एक ऐसा एक्सपीरियंस देना था that could detach him from the world of everyday mundane emotions and uplift him to a higher plane of bliss and consciousness, connecting him with the higher power. उस सोसाइटी में आर्टिजन्स तो होते थे, आर्टिफैक्ट्स भी होते थे और क्राफ्ट्स भी होते थे, लेकिन आर्ट इन द कंटेम्प्रेरी सेंस नहीं होता था या आर्टिस्ट इन द कंटेम्प्रेरी सेंस नहीं होता था। उस सोसाइटी में इंसान आर्ट को या खूबसूरती को क्रिएट नहीं करता था। वो ये क्लेम नहीं करता था कि वो ओरिजिनल है या क्रिएटिव है। वो तो सिर्फ खालिक की क्रिएशन की डाइवर्सिटी और जो खालिक की तख्लीक की खूबसूरती है उसको अपने काम में रिफ्लेक्ट करता था, क्योंकि उस सोसाइटी में ब्यूटी एंड क्रिएटिविटी वर द डोमेन ऑफ द डिवाइन। वो सिर्फ खालिक का इख्तियार था। यही वजह है कि सब कॉन्टिनेंट के आर्किटेक्चर और आर्ट में मजहबी पहलू और सिंबल्स का बहुत इस्तेमाल होता आया है, और यही किस्सा सिख तर्ज तामीर के साथ भी है। और चूंकि सिख धर्म बरे सगीर में पैरवी किए जाने वाले मुख्तलिफ मज़ाहिब का मुरक्कब है, जैसे हिंदुइज़्म,
اسلام اور بدھ مت، اس لیے سکھ ڈیزائن فلسفی میں ان مذاہب کی میتھولوجی اور سمبلز کا بہت استعمال ہوتا آیا ہے۔ اینڈ دا انٹرسٹنگ ایسپیکٹ از کہ ہمارے آرٹ اور آرکیٹیکچر میں استعمال کیے گئے سمبلز محض سٹائلسٹک ایلیمنٹس نہیں ہوتے تھے، بلکہ ان کے پیچھے ہمیشہ ایک ہڈن میننگ، ایک میسج ہوتا تھا۔ اینڈ حویلی نونہال سنگھ از فل آف دوز۔ یہ حویلی ریکٹینگل شیپ میں ہے، جس کا ایک تہہ خانہ اور زمین سے اوپر 2 منزلیں ہیں، اور اس کے شمال مغربی کونے میں چھوٹے حجم کی 2 منزلیں مزید کھڑی ہیں۔ اس حویلی کی مغربی رخ کی دیوار رنگ سے بھرپور ایک نہایت ہی خوبصورت منظر پیش کرتی ہے، اور یہیں اس کا داخلی دروازہ بھی موجود ہے، اور اس دیوار کا سب سے نمایاں پہلو ہے اس کے داخلی دروازے کے اوپر ایک خوبصورت جھروکا۔ دس جھروکا از نون ایز جھروکا درشن، جہاں سے نونہال سنگھ اپنے سبجیکٹس کو اپنا درشن کرواتا تھا۔ It is an exquisite design with sculpted brickwork and a bulbous half dome at its top. اس کے علاوہ اس جھروکے میں امیجری کا بھی بہت استعمال ہوا ہے، like winged creatures, parrots and fish. لیکن اس کی ظاہری خوبصورتی کے علاوہ اس جھروکے کی سب سے کمال بات ہے اس کے ڈیزائن ایلیمنٹس اور امیجری میں چھپا ان کا ہڈن میننگ، which is very easy to miss for the uninitiated. اس جھروکے کے نیچے والی بریکٹس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ 2 کی تعداد میں 4 سیٹس آدھے انسان اور آدھے پرندے نما مخلوق کے بنے ہوئے ہیں، جن کے سر کے اوپر ایک اور جانور بھی بنا ہوا ہے جس کا منہ کھلا ہوا ہے۔ ان فگرز کے درمیان 4 کی تعداد میں 5 سیٹ طوطوں کے بنے ہوئے ہیں۔ یہ بڑی دلچسپ ڈیٹیلز ہیں جو کہ عام طور پر استعمال نہیں کی جاتی تھی۔ So what are these figures? According to scholars, the half-human, half-bird creature in blue is the Hindu and Buddhist mythological figure called Garuda اور گروڑ۔ ہندو میتھولوجی میں گروڈا ایک آدھا انسان اور آدھی چیل نما مخلوق ہے جو ہندو دیوتا وشنو کی سواری کا کام انجام دیتا ہے۔ ہندو آرٹ میں عام طور پہ گروڈا کو چیل کی شکل میں دکھایا جاتا ہے، لیکن اکثر اوقات گروڈا کو انسانی شکل میں بھی دکھایا جاتا ہے۔ انٹرسٹنگلی، ہندوازم کے علاوہ گروڈا ایسٹ ایشین ممالک کے کلچرز کا بھی بہت اہم سمبل ہے، اور اگر قریب سے دیکھا جائے تو اس حویلی میں استعمال کیے گئے گروڈا کی بھی ایسٹ ایشین فیچرز ہیں۔ تو اس حویلی میں استعمال کیے گئے گروڈا ایک نہیں پر کئی کلچرل کانٹیکسٹ کا مکسچر ہے، which is the hallmark of Sikh architectural doctrine of fusing different styles. ایک اور ڈیزائن ایلیمنٹ جو اس مخلوق کے گرودا یا گروڑ ہونے کی نشاندہی کرتا ہے وہ یہ ہے کہ ان فگرز نے اپنے آؤٹ اسٹریچڈ ہاتھوں میں ایک پیالہ پکڑا ہوا ہے، جو کہ ہندو میتھولوجی میں اکثر گرودا کو پکڑے ہوئے دکھایا جاتا ہے۔ یہ پیالہ امرت کہلاتا ہے، یعنی آب حیات اور نیکٹر آف امورٹیلٹی، جو ہندو میتھولوجی کے مطابق گرودا نے اپنی ماں کو اپنے دشمنوں سے بچانے کے لیے حاصل کیا تھا۔ اسی طرح ان بریکٹس میں جو طوطے بنے ہوئے ہیں وہ ہندو میتھولوجی میں گاڈ آف لو یعنی محبت کا دیوتا کام دیو کی سواری کا کام انجام دیتے ہیں۔ So what message are these figures communicating? یہ یقین کے ساتھ کہنا تو مشکل ہے کہ ان کو یہاں بنانے کا مقصد کیا ہے، کیونکہ ان فگرز کا استعمال ہمارے ہسٹوریکل آرکیٹیکچر میں ایک غیر معمولی پریکٹس ہے، but still some scholars have attached certain meanings to them. According to some scholars, most probably ان فگرز کا مقصد نونہال سنگھ کی شخصیت کو ڈیفائن کرنا ہے۔ اس جھروکائے درشن کو گرودا اور طوطے کیری کر رہے ہیں، اور یہی فگرز ہندو میتھولوجی میں ہندو دیوتا وشنو اور کام دیوا کو کیری کرتے ہیں، یعنی نونہال سنگھ کی شخصیت کو وشنو اور کام دیوا کی کوالٹی سے تشبیہ دی جا رہی ہے۔ مثال کے طور پہ ہندو روایتوں میں ہندو دیوتا وشنو اور گرودا جو ہیں وہ ان کو ایک کریج اور بہادری کی علامت سمجھا جاتا ہے، اینڈ مور امپورٹنٹلی ان کو دنیا کا محافظ یعنی پروٹیکٹر سمجھا جاتا ہے۔ سملرلی نونہال سنگھ بھی ایک نہایت بہادر شخص تھا، اور نونہال سنگھ مہاراجہ رنجیت سنگھ کی واحد اولاد تھا جس میں اپنے دادا کی ساری کوالٹیز پائی جاتی تھی، اس لیے اس کو عام طور پہ اس زمانے میں پنجاب کی ریاست کا اصل پروٹیکٹر اور فیوچر سکسیسر تصور کیا جاتا تھا۔ Similarly, according to scholars, ان بریکٹس میں طوطوں کا موجود ہونا نونہال سنگھ کی شخصیت کی سافٹر سائیڈ اور کمپیشنیٹ ایسپیکٹ کی ریپرزنٹیشن ہے، کیونکہ طوطا محبت اور شفقت کی علامت ہے۔
गरुदा के सर से निकलता हुआ जो जानवर है इसे मकड़ा कहा जाता है। मकड़ा एक मैथोलॉजिकल क्रीचर है जो आधी मछली और आधा मगरमच्छ होता है। इसका सिंबॉलिक मीनिंग है प्रोटेक्शन यानी तहफ़्फ़ुज़। इसलिए इनको हिंदू और बुद्धिस्ट टेम्पल्स की एंट्रेंस पे ईवल फोर्सेस से तहफ़्फ़ुज़ की इलामत के तौर पर बनाया जाता है। इसलिए यहाँ पर इनको शहजादे को बलाओं और नेगेटिव फोर्सेस से तहफ़्फ़ुज़ की इलामत के तौर पर बनाया गया है। और मकड़ा जैसी इस्टेब्लिश ट्रेडिशन का यहाँ इस्तेमाल होना इस तासुर को भी तक़वियत देता है कि गरुदा और तोतों का इस्तेमाल भी महज एज अ स्टैटिस्टिक एलिमेंट नहीं बल्कि एक सिंबल के तौर पे है। इसी तरह जो इस झरोके का क्राउनिंग डोम है इसे बल्बस डोम कहा जाता है यानी बल्जिंग डोम, जो कि सिख आर्किटेक्चर का कॉमन फीचर है। इस डोम की बेस पे अगर आप देखें तो सांप के फन बने हुए हैं। These are called Naga hoods that again are a classic Sikh design element, जो कि सिख गुरुद्वारों और श्राइन्स के जो डोम्स हैं उन पे देखने को मिलते हैं। हिंदू मिथोलॉजी में नागाज आर द सर्पेंट्स जो ज़ेर ज़मीन रहते हैं and are considered to be guardians of jewels and treasures. इन नागा हुड्स के बीच में वाटर पॉट्स बने हुए हैं जिनको कलश कहा जाता है, जो सबकॉन्टिनेंटल आर्ट और आर्किटेक्चर का एक बहुत ही क्लासिक और अहम सिंबल है जिसको हिंदू और मुसलमान कई सदियों से अपने आर्ट में इस्तेमाल कर रहे हैं। कलश आज भी हिंदू घरों में खुशकिस्मती की इलामत के तौर पे इस्तेमाल होता है। इस सिंबल के 3 हिस्से हैं, प्याला, उसके अंदर पानी और उसमें से निकलता हुआ पौधा। The pot symbolizes man or the world, the water represents the life force, and the plant refers to the productive nature of the life force. ये कलश बड़े सगीर की आर्ट में प्रॉस्पेरिटी और खुशहाली की अलामत के तौर पे इस्तेमाल होते थे। और इस डोम के टॉप पे एक इन्वर्टेड लोटस बना हुआ है। ये लोटस इस्लामिक आर्ट का एक बहुत वाइडली यूज्ड मोटिफ है और अक्सर मसाजिद के डोम्स पर देखा जाता है। इंटरेस्टिंगली, इस्लामिक डिज़ाइन एलिमेंट होने के बावजूद ये इन्वर्टेड लोटस बेसिकली बुधा की निशानी है। लोटस का फूल गंदगी में पैदा होने के बावजूद गंदगी से पाक रहता है। सो लोटस के फूल को सबकॉन्टिनेंटल कल्चर में डिटैचमेंट की निशानी समझा जाता था। इसी तरह बुधा ने अपने आप को दुनिया से डिटैच किया और रूहानियत हासिल की, और इसीलिए बुधा की मुनासबत से इन्वर्टेड लोटस विजडम, प्योरिटी और एनलाइटनमेंट की अलामत के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। ऑल इन ऑल, दिस झरोकाई दर्शन इज एन एब्सोल्यूट मास्टरपीस इन द ग्रैंड ट्रेडिशन ऑफ सबकॉन्टिनेंटल आर्किटेक्चर। दौरे माजी में बादशाह जब दरबार में आते थे तो कसीदा गो हर वक्त बादशाह की शान में कसीदा पढ़ते थे। यहाँ इस झरोके के डिज़ाइन एलिमेंट्स एक खामोश अलबत्ता मुस्तकिल कसीदा गोई का काम अंजाम देते नजर आते हैं और साथ ही साथ शहजादे के तहफ़्फ़ुज़ और खुशहाली की अलामत भी जाहिर करते हैं। इसी तरह हवेली की दीवारों को फूल, फल और पौधों की पेंटिंग्स और ज्योमेट्रिक पैटर्न से आरास्ता किया गया है, जो कि इस्लामी तर्ज तामीर के बहुत कॉमन फीचर्स हैं। मुग़ल दौर की इमारतों में इनका बहुत इस्तेमाल हुआ है, जहाँ पे मकसद खुदा की कुदरत की तारीफ और जन्नत को रिप्रेजेंट करना होता था, यानी द गार्डन ऑफ पैराडाइज। और इन फूलों, फलों और पौधों को भी मुख्तलिफ मतलब देने के लिए मुख्तलिफ डिज़ाइंस में बनाया जाता था। यहाँ तक कि हमारे आर्ट और लिटरेचर में हर फूल की अपनी अलग सिंबलिज्म थी। आई मीन द लेवल ऑफ रिफाइनमेंट इन आवर आर्ट इज एब्सोल्युटली माइंड ब्लोइंग। This refinement is a result of hundreds of years of evolution. मेरे एक बुजुर्ग थे who was an art connoisseur और आर्ट हिस्ट्री पे वो बहुत अबू रखते थे। वो कहते होते थे कि मखसूस डिज़ाइंस में ये आर्ट वर्क कुरानी आयात की आर्टिस्टिक और विजुअल रिप्रेजेंटेशन है। मिसाल के तौर पे फ़बीआई आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। ये फूल, फल और पौधे खुदा की उन्हीं नेमतों का इजहार है। यहाँ पे खैर इस आर्ट वर्क को उस कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल तो नहीं किया जा रहा, बट दिस आर्ट वर्क इज एन अनमिस्टेकेबल फीचर ऑफ इस्लामिक डिज़ाइन फिलॉसफी। इसी तरह यहाँ इस्तेमाल किए गए जो ज्योमेट्रिक पैटर्न्स हैं, ये इस्लामी तर्ज तामीर की एक क्लासिक एग्जाम्पल है। लेकिन बाकी कल्चरल डिज़ाइन फिलॉसफीज की तरह जियोमेट्रिक पैटर्न्स किसी मखसूस चीज़ की निशानदही नहीं कर रहे होते, बल्कि दे रिप्रेजेंट एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स रिलेटेड टू इस्लाम। जियोमेट्रिक पैटर्न से इमारत को आरास्ता करने का मकसद
اس کی فزیکل لائنز کو ڈسٹرب کرنا ہوتا ہے. یہی پیٹرنز پھر اینڈلیسلی ریپیٹ ہوتے رہتے ہیں جس کا مقصد خدا کی وحدانیت اور انفینٹ نیچر کا احساس دلانا ہوتا ہے. سو آفٹر آل از سیڈ اینڈ ڈن، یہ حویلی نونہال سنگھ ہماری کئی صدیوں پہ مشتمل مختلف ادوار کی آرٹسٹک ٹریڈیشنز کا بہت حسین امتزاج ہے. Subcontinental art represents one of the richest expressions of philosophical thought and spiritual devotion. Symbols human communication کا ذریعہ ہوتے ہیں جن کے ذریعے مختلف خیالات، مقاصد اور ریلیشن شپس کا اظہار کیا جاتا ہے. اس لیے سمبلز کا سب کانٹیننٹل آرٹ کے ہر پہلو سے بہت گہرا تعلق ہے. ہمارے آرٹ میں استعمال کیا گیا ہر سمبل is loaded with layer upon layer of meaning and deep philosophical undercurrents meant to evoke a spiritual experience in the viewer. کہا جاتا ہے کہ کسی بھی تہذیب کا ایڈوانسڈ ہونے کی نشانی یہ ہے کہ ان کا آرٹ کتنا پروگریسو ہے. Our artistic traditions are a sign of the advanced collective intellect of subcontinental people. Unfortunately, Sikh architecture represents the last episode in that grand tradition of subcontinental architecture and its deeper philosophical base, کیونکہ سکھوں کے فوراً بعد انگریز دور آیا and British rule marks the end of not only our architectural traditions but also the indigenous artistic expression of the subcontinent. British Raj was not just a simple transition from one ruler to the next. یہ ایک complete paradigm shift تھا. A shift from one world view to another. A 180-degree shift from a spiritual shared world view society that was based on regional cooperation and trade to one based on exploitation, mercantilism and global competition. اسی شفٹ میں ہمارے ہاں ایک نئے طرز کے آرٹ، the westernized idea of art کو مقبول کیا گیا اور اس کو ایز اے ٹول استعمال کیا گیا to promote colonial ideals، جبکہ جو ہماری انڈیجنس سسٹمز اور ہماری ٹریڈیشنز تھیں they were demonized. نتیجتاً آہستہ آہستہ انڈین سوسائٹی جو ہے that started producing a new type of artist جو کریٹیوٹی کو اپنا اختیار سمجھتا تھا اور جس کا کام ایک کموڈٹی پروڈیوس کرنا تھا called art. Gradually in this new society, among other things, we lost our indigenous artistic expression, never to recover it. امپیریلسٹ طاقت جو ہے وہ انڈیجنس کلچر کو ہمیشہ ڈیمونائز کرتی ہے کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ لوکل کلچر ہی مقامی لوگوں کی ترقی کا اصل راز ہے. جب انگریز ہندوستان آئے تو ہم دنیا کی امیر ترین اور طاقتور ترین ریاست تھے اور جب انگریز یہاں سے گئے تو وی ور ون آف دا پورسٹ. جو غربت اور جو بیکورڈنس ہم نے 1947 میں انہیرٹ کی وہ تو برٹش ایکسپلائٹیشن کا نتیجہ تھی اینڈ دیٹ ایکسپلائٹیشن واز اچیوڈ تھرو کمپلیٹ کلچرل ڈومینیشن جس میں نہ صرف ہماری کلچرل بیک بون کو تباہ کیا گیا بلکہ ہمارے معاشرے کی جو ویلیوز تھیں ان کو بھی کمپلیٹلی ریپلیس کر دیا. مثال کے طور پہ انگریز سے پہلے سوسائٹی میں ٹریڈیشن سے وابستگی ایلیٹزم کی نشانی تھی. ٹریڈیشن کے سب سے بڑے پروپوننٹس اور پیٹرنز سوسائٹی کے ایلیٹس ہوا کرتے تھے. کلونیل اور پوسٹ کلونیل سوسائٹیز میں ایلیٹزم اور سٹیٹس کی نشانیاں ویسٹرن کلوتھز، ٹیبل مینرز اور انگریزی زبان جیسے برٹش ایلیمنٹس بن کے رہ گئے ہیں while tradition is considered to be a sign of backwardness. جس وقت انگریز ہندوستان میں اپنا کیپٹل بنا رہے تھے تو اس کو رومن طرز کے آرکیٹیکچر پہ تعمیر کرنا چاہ رہے تھے جس کی وجہ سے ان پہ سخت تنقید ہوئی کہ برے صغیر کی اپنی اتنی رچ ٹریڈیشنز جو ہیں ان کو کیوں نہیں انکارپوریٹ کیا جا رہا. اس تنقید کے بعد انگریزوں نے لوکل سٹائل کو اپنے آرکیٹیکچر میں اپنایا تو صحیح لیکن صرف ایک ظاہری سٹائلسٹک ایلیمنٹ کے طور پہ، یعنی جو ہمارے آرکیٹیکچر کی ڈیپ فلسافیکل اور اسپرچول بیس تھی اور سمبلزم کی خوبصورت روایت تھی
ان کے بغیر۔ 1930 کی دہائی میں انگریز ٹریول رائٹر رابرٹ بائرن انڈیا آیا تو کولونیل آرکیٹیکچر کو دیکھ کے اپنے خیالات کا اظہار ان الفاظ میں کیا: In a country full of good example, the English have left the mark of the beast. انگریز تو خیر کب کے چلے گئے، لیکن ہم کبھی واپس اپنے ان سسٹمز پہ، اپنی ان ویلیوز پہ نہیں گئے that made us rich and powerful in the first place. انگریز کے جانے پہ شاید جو ہمارا سب سے بڑا ایسٹ تھا جس سے ہم محروم ہو گئے وہ تھی ہماری کلچرل ڈیورسٹی۔ اسی لیے اس حویلی کی قدر اور بھی زیادہ ضروری ہے، not only as a specimen of subcontinent's rich architectural legacy بلکہ undivided subcontinent کی جو سوشل ہارمنی اور پیسفل کو ایگزسٹنس کی روایات تھیں ان کی علامت کے طور پر بھی، بیکاز the artistic philosophies of all religions and all dynasties stand shoulder to shoulder in the composition of Haveli Nonehal Singh, and that's what makes this Haveli truly special.